इनका एतराज है कि अल्लाह ने सूरह ज़ारियात की आयत नंबर 48 में कहा कि हमने जमीन को फर्श बनाया, और फिर कहते हैं फर्श सपाट होता है, इसलिए यह आयत भी जमीन के गोल की बजाय सपाट होने की दलील है। अब आते हैं नाज़रीन इनके इस इतराज की हकीकत की तरफ। यहां यह बात जहन में रखना बहुत जरूरी है, अल्लाह सुब्हानहू व तआला कुरान में अपने एहसानात वाज़े कर रहे हैं। मसलन अगर आप कहीं सुनसान रेगिस्तान में फंस जाते हैं, आस पास कोई नहीं, गर्मी की शिद्दत है और खाने पीने को भी कुछ नहीं बचा, आप मौत को अपनी आंखों से देख रहे हैं, आपको यकीन हो जाता है कि अब आपका यहां से बच निकलना नामुमकिन है, तो ऐसी सूरत में अगर कोई आपकी जान बचा ले तो यह कितना बड़ा एहसान होगा आप पर। नाज़रीन जरा गौर तो करें। और कल को अगर आप उसी से दुश्मनी करना शुरू कर दें तो क्या वो आपको आप पर किया हुआ अपना एहसान याद नहीं दिलाएगा? और फिर अगर याद दिलाएगा तो सवाल यह पैदा होता है किस मकसद के लिए वो अपना एहसान याद दिलाएगा? ज़ाहिर है नाज़रीन इसलिए कि अगर आप पर इतना बड़ा एहसान किया था तो इसलिए नहीं कि आप उल्टा बाद में नुकसान पहुंचाना शुरू कर दें, उसी के खिलाफ ऐलान जंग शुरू कर दें, उसके साथ दुश्मनी करना शुरू कर दें, बल्कि इसलिए एहसान किया था ताकि आप शुक्र करें, यानी आप भी एहसान का बदला एहसान से चुकाएं। और इसी का अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने सूरह रहमान की आयत नंबर 60 में भी जिक्र किया, हल जज़ाउल इहसानी इल्लल इहसान। क्या है जज़ा एहसान की, यानी क्या है बदला एहसान का, मगर एहसान। यानी आप गौर करें कि कौन कौन सी मखलूकात आप पर एहसान कर रही हैं। जरा गौर करें, अगर आपको ऑक्सीजन ना मिले तो क्या आप ऑक्सीजन के बगैर जिंदा रह सकते हैं? तो गौर करें कौन सी मखलूकात हैं जो आपको ऑक्सीजन फराहम कर रही हैं, और क्या वो इसके बदले में आपसे कोई उजरत तलब कर रही हैं, उजरत ले रही हैं, या फिर वो एहसान कर रही हैं? और फिर बदले में आप उन मखलूकात के साथ क्या कर रहे हैं? जरा गौर करें, जो खुराक आप खाते हैं, जो गोश्त वगैरह आप खाते हैं, कौन सी मखलूकात हैं जो आप पर एहसान करती हैं? आपकी भूख को खत्म करने के लिए वो अपनी जान आपके सामने पेश करती हैं, और बदले में क्या आप उन पर एहसान करते हैं? आप बदले में उनको क्या दे रहे हैं? आप बदले में उनके साथ क्या कर रहे हैं? यही अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा कि एहसान का बदला क्या है? एहसान ही तो है, एहसान का बदला एहसान है। बिल्कुल ऐसा ही नाज़रीन आप गौर करें कि आज पूरी दुनिया के इंसान क्या कर रहे हैं, इंसानों को दुनिया में किस मकसद के लिए भेजा गया, और उसके बरक्स वो दुनिया पर क्या अमाल इंजाम दे रहे हैं। जमीनों आसमानों को दिन रात नुकसान पहुंचा रहे हैं, उनमें फसाद कर रहे हैं, मखलूकात को इधर से उधर कर रहे हैं, मखलूकात को उनके मकामात से हटा रहे हैं। तो ऐसी सूरत में अल्लाह सुब्हानहू व तआला कुरान में इंसान पर अपने किए हुए एहसानात याद दिला रहे हैं कि ये एहसानात तुम पर इसलिए किए थे कि तुम उल्टा अल्लाह से ही दुश्मनी मोल लो, उसकी खलक में छेड़छाड़ करना शुरू कर दो, अल्लाह के खिलाफ मंसूबाबंदियां करना शुरू कर दो, जो आज तुम कर रहे हो। यूं अल्लाह सुब्हानहू व तआला इंसान को अपने एहसानात याद दिला रहे हैं कि हमने तुम्हारे लिए जमीन को फर्श बनाया, जैसा कि आप इस आयत में देख सकते हैं। सूरह ज़ारियात की आयत नंबर 48 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं, और अर्द थी फर्श बना दिया हमने उसे, यानी रहने के काबिल बना दिया। फर्श कहते हैं रहने के काबिल जगह को। और नाज़रीन दूसरे कई मकामात पर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने बिल्कुल खोल खोल कर वाज़ेह कर दिया कि जमीन गेंद की तरह गोल है। ना सिर्फ गेंद की तरह गोल है बल्कि तेज रफ्तारी से सफर कर रही है, अपने ही महवर पर भी घूम रही है। और इस आयत में यही बताया जा रहा है, यही कहा जा रहा है कि देखो किसी गोल और तेज रफ्तारी से कई अतराफ में बैक वक्त सफर करने वाली शय पर इतने सुकून से रहा जा सकता है, रहा जा सकता था। इसके बावजूद हमने तुम पर यह एहसान किया, इतना अजीम एहसान किया कि जमीन के गेंद की तरह गोल होने की वजह से नाकाबिले रहाइश होने के बावजूद और कई सिमतों में सफर करने की वजह से भी नाकाबिले रहाइश होने की बावजूद तुम्हारे लिए फर्श यानी रहने के काबिल बनाया, काबिल रिहाइश बना दिया। क्या यह इतना अजीम एहसान इसलिए तुम पर किया था कि तुम जमीनों आसमानों में छेड़छाड़ करो, अल्लाह की आयात का कज़ब करो, आसमानों और जमीनों को फसाद ज़दा करो, अल्लाह से दुश्मनी करो।
اللہ کی مخلوقات کو ان کے مقامات سے ہٹاؤ، کیا اس لیے یہ عظیم احسان تم پر کیا تھا؟ اس لیے ناظرین، یہ کہنا کہ یہ آیت اس بات پر دلیل ہے کہ زمین چپٹی ہے، یہ انتہائی جاہلانہ بات ہے۔ اگر ایسا ہوتا تو قرآن میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ بار بار شکر کرنے کی تلقین نہ کرتا۔ شکر کہتے ہیں احسان کا بدلہ احسان سے چکانے کو۔ شکر کہتے ہیں جو کچھ بھی آپ کو عطا کیا گیا، جس مقصد کے لیے عطا کیا گیا، اسی مقصد کے لیے اس کے استعمال کو۔ اور پھر یہ بھی دیکھیں کہ ان آیات میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے زمین کو فرش کی بجائے قرار کہا۔ سورہ نمل کی آیت نمبر 61 میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا کہنا ہے، امن جعل الارض قرارا، کون ہے، کیا ہے جس نے ارض کو کر دیا ٹھہرنے کی جگہ، ٹھہرنے کے قابل کر دیا۔ پھر سورہ غافر کی آیت نمبر 64 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا، اللہ الذی جعل لکم الارض قرارا، اللہ ہے، وہی ذات ہے، جعل کر دیا تمہارے لیے ارض کو، زمین کو قرار، ٹھہرنے کے لائق، ٹھہرنے کے قابل۔ اب ناظرین ذرا غور کریں، ان آیات میں زمین کو انسانوں کے لیے قرار کیوں کہا؟ قرار کہتے ہیں جس پر ٹھہرا جا سکے، اور یہ لفظ وہاں استعمال کیا جاتا ہے جہاں ناممکن کو ممکن بنایا گیا ہو۔ مثلاً آپ گاڑی پر سامان لاد کر لے جا رہے ہوں، اگر سامان باندھا ہوا نہیں تو گاڑی چلنے سے سامان ہلے گا، ادھر ادھر ہوگا، یہاں تک کہ سر کر نیچے بھی گرے گا۔ اور اس کے برعکس قرار کہتے ہیں گاڑی تو چلتی رہے مگر سامان بالکل ایسے ٹھہرا ہوا ہو جیسے کہ وہ کھڑی گاڑی پر پڑا ہوا ہے، رکی ہوئی گاڑی پر پڑا ہوا ہے۔ اب ناظرین اگر صرف اتنا ہی بتانا مقصد تھا کہ زمین تمہارے لیے ٹھہرنے کی جگہ بنا دی، تو کیا انسان کو نظر نہیں آ رہا؟ یعنی کیا انسان کو یہ نظر نہیں آ رہا کہ زمین قرار ہے، وہ زمین پر ٹھہرا ہوا ہے؟ کیا انسان زمین پر ٹھہرا ہوا نہیں ہے؟ کیا انسان کو زمین پر ٹھہرنے میں مشکل پیش آتی ہے کہ وہ ادھر ادھر گر رہا ہے، ادھر ادھر پھسل رہا ہے؟ جیسے کہ آپ چلتی ہوئی گاڑی پر سوار ہوں تو آپ ادھر ادھر ہل رہے ہوں گے، پھسل رہے ہوں گے، آپ کو مشکل پیش آ رہی ہوگی ٹھہرنے میں۔ جب انسان زمین پر ٹھہرا ہوا ہے، وہ ادھر ادھر نہیں گر رہا، تو پھر انسان کو یہ کہنا کہ ہم نے تمہارے لیے زمین کو قرار بنایا، یہ بات تو بے بنیاد ہو جاتی ہے، کیونکہ یہ تو انسان کو پہلے ہی علم ہے کہ زمین ٹھہرنے کے قابل ہے، اسی لیے تو وہ اس پر ٹھہرا ہوا ہے، کیونکہ وہ سمجھتا ہے کہ زمین چپٹی ہے۔ مگر انسان کو یہ علم نہیں تھا کہ زمین چپٹی نہیں بلکہ گیند کی طرح گول ہے، اور نہ صرف گیند کی طرح گول بلکہ تیز رفتاری سے بیک وقت کئی طرف سفر کر رہی ہے۔ تو یہی اللہ سبحانہ و تعالی انسان پر واضح کر کے اپنا احسان یاد دلا رہے ہیں، اپنا احسان سامنے لا رہے ہیں کہ دیکھو ایک گولے کی مانند گول زمین جو بیک وقت کئی سمتوں میں انتہائی تیز رفتاری سے سفر کر رہی ہے، کیا اس پر ٹھہرا جا سکتا تھا؟ اس پر انتہائی سکون سے بے فکر ہو کر رہا جا سکتا تھا؟ ادھر ادھر گرنے کا خوف نہیں، رائی برابر بھی ذہن اس طرف نہیں جاتا کہ کہیں تم زمین کے نیچے گر پڑو گے؟ تو یہ کس نے کیا؟ یہ اتنا عظیم احسان ہم نے تم پر کیا، یہ اتنا عظیم احسان جس نے کیا وہ اللہ ہے، غور کرو۔ اور پھر تم اس احسان کے بدلے اللہ کے ساتھ کیا کر رہے ہو؟ غور تو کرو، تم زمین و آسمانوں کے ساتھ کیا کر رہے ہو، فطرت کے ساتھ کیا کر رہے ہو؟ تم الٹا اللہ کے دشمن بنے ہوئے ہو۔ ہم نے تم پر اتنا عظیم احسان کیا اور تم الٹا ہمارے ساتھ ہی دشمنی کر رہے ہو، زمین و آسمانوں کو فساد زدہ کر رہے ہو، زمین اور اس کے گرد گیسوں جو کہ 7 تہہ گیسوں کی تہیں ہیں، 7 آسمان، ان میں چھیڑ چھاڑ کر رہے ہو، ان میں پنگے لے رہے ہو، ان میں مخلوقات کو ان کے مقامات سے ہٹا رہے ہو، ان کا غلط استعمال کر رہے ہو، ان میں تبدیلیاں کر رہے ہو۔ کیا اس لیے تم پر اتنا عظیم احسان کیا تھا کہ تم یہ سب کرو؟ ناظرین زمین کو فرش کہنا، زمین کو قرار کہنا، اس کا مقصد ہرگز یہ نہیں تھا کہ مشرکین عرب اور یہود و نصارہ کے عقائد کی تائید و تصدیق کی جا رہی ہے، بلکہ ان آیات کا مقصد انسان کو اپنے احسانات یاد دلا کر اسے اللہ کے ساتھ بغاوت کرنے سے روکنا ہے،
اگر وہ احسان کا بدلہ نہیں چکاتا تو پھر اسے دوسری طرح روکا جائے گا، ڈنڈے کے ساتھ، طاقت کے ساتھ، قوت کے ساتھ۔ اور آج اگر وہ نہیں مانتا، جو کہ نہیں مانے گا، تو ان قریب وہ اس کا انجام بھی اپنی آنکھوں سے دیکھ لے گا۔